बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम 8th क्लास में एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम यहाँ हमारे पास है एसिड, अल्कलीज एंड साल्ट। इसका जो पहला सवाल है वो इस चैप्टर के नाम में हमें आपको जो नज़र आ रहा है यहाँ पे एसिड, अल्कलीज एंड साल्ट, इससे मुताल्लिक ही हम आज कुछ इंट्रोडक्शन यहाँ पे पेश करेंगे कि सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे हमें डिफ़ाइन करना है कि एसिड क्या है, फिर अल्कली क्या है और फिर उसके बाद यहाँ पे साल्ट क्या होते हैं। इसके बुनियादी तस्वुरात को हम पढ़ेंगे यहाँ पे, लेकिन इससे पहले कि हम यहाँ पे एसिड की, बेस की और अल्कलीज की यहाँ पे हम तारीफ़ करें तो इससे पहले ज़रूरी है कि इसके बारे में हम कुछ तस्वुरात जो साइंसदानों ने पेश किए थे इसकी इन पर तहकीकात के दौरान, उनको हम यहाँ पे वाज़ेह करें यहाँ पे कि वो क्या तस्वुरात थे। इब्तिदा में यहाँ पे साइंसदानों का एसिड और बेसिस के बारे में ये तस्वुर था कि ये एसिड और बेसिस ऐसी अशिया हैं जो पानी की खसूसियात में तब्दीली करते हैं। पानी की खसूसियात में तब्दीली करने वाली अशिया एसिड और बेस कहलाते हैं। फिर इसी तरह से तहकीकात करते हुए बाद साइंसदानों ने पता लगाया, जिनमें एक साइंसदान जिसका नाम लेवाइजर था, उसने पता लगाया कि एसिड में यहाँ पे कोई ऐसा एलिमेंट है जो उसकी खसूसियात का यानी उसकी तेजाबियत का जिम्मेदार होता है। बाद में इसी तहकीक को आगे बढ़ाते हुए आर्हेनियस ने 1913 में उस एलिमेंट को दरियाफ्त किया हाइड्रोजन के नाम से, यानी उसने बताया कि हाइड्रोजन ही तेजाबों में एक ऐसा अंसर है, एक ऐसा एलिमेंट है जो उसकी तेजाबियत की खसूसियात का जिम्मेदार होता है। आप देखेंगे यहाँ पे कि जो ज़्यादातर जो तेज़ाब होते हैं उनमें हाइड्रोजन मौजूद होता है, जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl, नाइट्रिक एसिड HNO3, सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4, एसिटिक एसिड CH3COOH, कार्बोनिक एसिड यहाँ पे H2CO3, यानी तमाम ज़्यादातर मतलब यहाँ पे तेज़ाबों के नाम में यहाँ पे हाइड्रोजन आता है। हाइड्रोजन एलिमेंट उनमें शामिल है यहाँ पे एक एलिमेंट के तौर पर। तो इसलिए यहाँ पे उसने ये तस्वुर पेश किया कि हाइड्रोजन यहाँ पे तेज़ाब की खसूसियत का जिम्मेदार होता है। अब बॉयज़ ये तो था हमारा इस सिलसिले में कुछ यहाँ पे इंट्रोडक्शन यहाँ पे एसिड से मुतालिक। अब हम यहाँ पे इसके साथ साथ ये भी देखेंगे कि कुछ यहाँ पे अशिया जो हम खाते हैं या जिनका हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल है उनमें भी ये तेज़ाब मौजूद होता है। जैसे मिसाल के तौर पर हम मक्खन खाते हैं, मक्खन में ब्यूटाइलिक एसिड होता है। अंगूर खाते हैं, अंगूरों में लैक्टिक एसिड मौजूद होता है। सेब हम खाते हैं, सेब में मैलिक एसिड मौजूद होता है। इसी तरह सिट्रिक एसिड यहाँ पे लेमन और ऑरेंज में मौजूद होता है। इसी तरह लैक्टिक एसिड दही में होता है और स्कॉर्बिक एसिड तमाम जो खट्टे फल होते हैं उनमें पाया जाता है। इसके अलावा हमारे अपने जिस्म के अंदर आपको मालूम है कि यहाँ पे ऑर्गन है स्टोमक, मैदा, जो ग़िज़ा को हजम करता है। उस मैदे के रस में भी यहाँ पे एसिड मौजूद होता है HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हल्का एसिड यहाँ पे होता है जो मुख्तलिफ यहाँ पे काम को, ग़िज़ा को हजम होने में वहाँ मदद फराहम करता है। यानी एसिड कुदरती तौर पर भी है जो इंसान के लिए काम आ रहे हैं। अब हम सबसे पहले एसिड को डिफाइन करेंगे यहाँ पे कि व्हाट इज एसिड, एसिड क्या है यहाँ पे। तो वाइज आपको जैसे कि मालूम है, मैंने अभी आपको बताया कि तेज़ाबों में हाइड्रोजन मौजूद होता है। तो सबसे पहली डेफिनेशन इसी से मुताल्लिक है। यहाँ पे तेज़ाबों के मुताल्लिक मुख्तलिफ यहाँ पे थ्योरीज यहाँ पे पेश की गई। एक हमारे पास कोर्स में यहाँ पे नहायत अहम यहाँ पे ये थ्योरी है एसिड से मुताल्लिक है, एसिड्स आर दो सब्सटेंसेस व्हिच प्रोड्यूस हाइड्रोजन आयन इन द एक्वस सॉल्यूशन। यानी तेज़ाब वो अशियाएं हैं जिनको जब एक्वस सॉल्यूशन कहते हैं, पानी में डाला जाए तो वो ये हाइड्रोजन आयन पैदा करते हैं। एक मिसाल मैंने यहाँ पे आपके सामने दी हुई है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड यहाँ पे तेज़ाब है, इसको जब हम पानी में डालते हैं तो ये पानी में हाइड्रोजन आयन फराहम करता है यहाँ पे, और यहाँ पे क्लोराइड आयन अलग हो जाता है। ये हाइड्रोजन आयन फराहम करेगा पानी को, पानी को ये हाइड्रोजन आयन दे देगा तो पानी हाइड्रोनियम आयन में तब्दील हो जाएगा। तो यानी आपको ये याद रखना है बॉयज, यहाँ पे तेज़ाब वो अशियाएं हैं जिनको जब पानी में डाला जाता है तो पानी में वो हाइड्रोजन आयन फराहम करते हैं। उसकी मिसाल हमने यहाँ पे
حل ہو جاتی ہے الکلی کہلاتی ہے. پانی میں حل ہونے والی بیس الکلی کہلاتی ہے. While bases are those substances which produce hydroxide ion in the aqueous solution. جبکہ یہ پانی میں حل ہونے والی بیس الکلی کہلاتی ہے، لیکن بیس کی اپنی تعریف ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ بیس وہ اشیاء ہیں جو ہائیڈروکسائڈ آئن پیدا کرتے ہیں ایکوس سالوشن کے اندر پانی میں ہے. یعنی اب اسی طرح سے جیسے پانی یہاں پہ پانی میں ڈالنے پر جیسا ہم ہائیڈروجن آئن پیدا کرتے ہیں، اسی طرح بیس پانی میں یہاں پہ جب ڈالیں گے تو یہ او ایچ آئن پروڈیوس کرے گا، او ایچ آئن پیدا کرے گا پانی کے اندر. بیسز کے اندر اگر ہم کچھ فارمولے دیکھیں بیسز کے، جیسے سوڈیم ہائیڈروکسائڈ بیس میں او ایچ آئن موجود ہے. پوٹاشیم ہائیڈروکسائڈ اس میں ہم دیکھیں گے یہاں پہ اسی طرح سے او ایچ موجود ہے. ایلومینیم ہائیڈروکسائڈ اس میں او ایچ آئن موجود ہے. کیلشیم ہائیڈروکسائڈ، تو یہ مختلف ہم یہاں پہ فارمولے دیکھیں گے مختلف بیسز کے، تو اس میں او ایچ آئن موجود ہوتے ہیں. تو یعنی یہاں پہ جب ہم کسی بیس کو پانی کے اندر ڈالیں گے تو وہ او ایچ آئن پروڈیوس کرتی ہیں پانی کے اندر، او ایچ آئن پیدا کرتی ہیں. یہاں الکلین ابھی اس سے پہلے میں ڈیفائن کرا ہے اور آپ کو کیا ہے کہ یہاں پہ الکلیز وہ بیس ہوتی ہے جو پانی میں حل ہو جاتی ہے. تمام بیسز پانی میں حل نہیں ہوتی ہیں، لیکن وہ بیس جو پانی میں حل ہو جاتی ہیں دے آر کالڈ الکلیز، ان کو ہم الکلیز کہتے ہیں. آل الکلیز آر بیسز، تمام الکلی بیس ہوتی ہیں، بٹ آل بیسز آر نان الکلیز، یہ آپ کو یاد رکھنا پڑے. اسی طرح سے ایسڈ، یہاں پہ اگر ہم ان کے ذائقے کو چکیں یہاں پہ تو یہ ذائقے کے لحاظ سے یہاں پہ تمام ایسڈ یہاں پہ سولٹ ٹیسٹ کرتے ہیں، کھٹا ذائقہ. اسی طرح جو بیسز ہوتی ہیں دے ہیو بٹر ٹیسٹ، ان کا ذائقہ کڑوا ہوتا ہے. ایسڈ کو ہم چکیں گے جیسے مطلب آپ کو معلوم ہے سرکہ ایک ایسڈ ہے، یہاں پہ اس کو چکیں گے تو اس کا ذائقہ بھی کچھ نظر آئے گا یہاں پہ. اور اسی طرح سے بیس یہاں پہ عام طور پر صابن میں ڈٹرجنٹ پاؤڈر کے اندر موجود ہوتا ہے، اگر آپ اس کے ذائقے کو چکیں گے تو کڑوا آپ کو نظر آئے گا یہاں پہ، کڑوا محسوس ہوگا وہ ذائقہ یہاں پہ. پھر اسی طریقے سے بوائز یہاں پہ ہمارے پاس یہاں پہ ایک اور اگلا ٹاپک ہے یہاں پہ سالٹ کا. جیسے سالٹ کیا ہے یہاں پہ، تو سالٹ کیا ہے یہاں پہ میں نے ایک ریئیکشن لکھا ہوا ہے یہاں پہ. ایک یہ سوڈیم ہائیڈروکسائڈ ایک یہ بیس ہے، ہائیڈرو کلورک ایسڈ کے ایک ایسڈ ہے، ان کے درمیان جب ریئیکشن ہوتا ہے تو وہ ہم یہاں پہ نیوٹرلائزیشن کہلاتا ہے. یہاں پہ اس میں کیا ہوتا ہے ایسڈ کی جو خصوصیات پہ جو ذمہ دار ہوتا ہے ہائیڈروجن آئن، اور بیس کی جو خصوصیات کا ذمہ دار ہوتا ہے ہائیڈروکسل آئن، وہ دونوں مل کر یہاں پہ پانی بنا لیتا ہے. اور اسی طرح سے یہاں پہ سوڈیم اور کلورین مل کر یہ سوڈیم کلورائڈ بنا لیتا ہے. سوڈیم کلورائڈ یہاں پہ اس پہ سوڈیم پہ پازیٹیو اور کلورین پہ آپ جانتے ہیں نیگیٹو چارج ہوتا ہے سوڈیم کلورائڈ. تو یعنی اس جب مطلب یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ ایک سالٹ یہاں پہ ہمارے پاس بنتا ہے یہاں پہ جب ایک ایسڈ نیوٹرلائز ہو جاتا ہے، یہ ایسڈ نیوٹرلائز ہوتا ہے بیس کے ذریعے. تو یہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سالٹ از این آئونک کمپاؤنڈ. یہ سالٹ ایک آئونک کمپاؤنڈ ہے which is produced، یہ بنتا ہے جب ایک ایسڈ یہاں پہ نیوٹرلائز ہو جاتا ہے بیس کے ذریعے. یعنی جب ایسڈ بیس کے ذریعے نیوٹرلائز ہو جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں یہاں پہ بنتا ہے سالٹ. سالٹ ایک آئونک کمپاؤنڈ ہے. بہت مختلف سالٹ ہوتے ہیں یہاں پہ، جیسے سوڈیم کلورائڈ، پوٹاشیم کلورائڈ، سوڈیم نائٹریٹ، کیلشیم نائٹریٹ. عام طور پر جو سالٹ ہوتے ہیں یہ سالٹ یہاں پہ ہمارے پاس یہاں پہ ان کے ناموں کے ساتھ سلفیٹ، کلورائڈ، فلورائڈ، کاربونیٹ، بائی کاربونیٹ رکھے یہاں پہ لکھے ہوئے ہوتے ہیں. یہاں پہ ان کے ناموں کی پہچان سالٹس کی یہ ہے کہ ان کے ناموں کے آخر میں کاربونیٹ، کلورائڈ، کلورائڈ، آئوڈائڈ وغیرہ ہوتے ہیں یہاں پہ. تو اسی طرح یہاں پہ جیسے میں نے آپ کو بتایا تیزاب بعض اشیاء میں قدرتی طور پر پائے جاتے ہیں، جیسے انگور ہے، سیب ہے یہاں پہ. اسی طرح سے یہاں پہ یہ جو نمکیات ہیں یہ بھی قدرتی طور پر پائے جاتے ہیں. سوڈیم کلورائڈ جس کا ہماری غذا کے اندر وافر مقدار میں استعمال ہوتا ہے قدرتی طور پر پایا جاتا ہے. بوائز یہ تھا ہمارا ایک چھوٹا سا ٹاپک یہاں پہ جس میں ہم نے ایسڈ، یہاں پہ الکلیز اور سالٹ کیا ہے ان کے بنیادی تصورات کو اور ان کے تعارف کو آج ہم نے سمجھا. تو امید ہے آپ اس پہ اسٹڈی کریں گے اور نیکسٹ ٹائم ہم یہاں پہ پھر ان کی خصوصیات یہاں پہ اس کو مطالعہ کریں گے.